नाज़रीन, बुढ़ापा तो सब पे आता है और सब पे आना है, लेकिन क्या हमें उस डेड लाइन की तरफ जो अल्लाह ताला ने हमारे लिए मुतय्यन की है, क्या उसकी तरफ उसी खाक ताप में बढ़ना है, उसी हाय हाय करते हुए बढ़ना है, उठक बैठक में लचक के बगैर बढ़ना है, और क्या हमें रेंगते हुए बढ़ना है या चलते हुए छाती अखड़ा के बढ़ना है? बढ़ना ज़रूर है, हमने बुढ़ापे की तरफ जाना ज़रूर है, लेकिन हमें देखना ये है कि हमें बेहतर हालत में जाना चाहिए। और ये पर डेडलाइन की क्या बात हुई? डेडलाइन तो ज़रूर मुतय्यन है, लेकिन क्या जो कुछ ममालिक में डिफरेंट है ये डेडलाइन के, पाकिस्तान में 67.5 ही सिर्फ एवरेज लाइफ एक्सपेक्टेंसी है, जबकि सिंगापुर वगैरह में, जापान में ये अबव 85 अभी पहुंच रही है। तो उसमें कुछ हमारा भी अमल दखल, अल्लाह ताला ने हमें भी कुछ जहन अता की है, शऊर अता की है कि अगर हम कुछ चीज़ों को बेहतर रखें, कुछ चीज़ों से बचें, कुछ चीज़ों को शामिल करें अपनी ज़िंदगी में, तो उससे बेहतर तौर पे हम बुढ़ापे की तरफ बढ़ सकते हैं। वो जो पुराना ज़माना होता था कि आई उम्र 60 ते हट च आ गई लट, वो ख़त्म हो गया। अभी तो लाइफ एक्सपेक्टेंसी सिंगापुर, मैंने जापान जैसे अर्ज़ किया कि अबव 80 है, बहुत ज़्यादा लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ रही है। और दुनिया बुढ़ापे में अगर उन ममालिक में देखें तो ओल्ड एज में भी काम करते हैं। वो ओल्ड एज का सिर्फ कंसेप्ट के बैठे हुए दिक्कत हो रही है, लेटते हुए दिक्कत हो रही है, उठते बैठते हाय हाय हो रही है। और ये क्यों होता है? ज़रा प्लीज़ गौर तो इस पे करें, मेरी बात पे तवज्जो दीजिएगा। सबसे पहले तो अगर हम अपने जिस्म को जितना आसानी पसंद रखेंगे, आसानी पसंद लेज़ी रखेंगे, लेट्स से कि हम अगर चलने फिरने में हिचकिचाहट महसूस करेंगे, एसी से उठेंगे, एसी में बैठ जाएंगे, जाके गाड़ी से उतर के अपने ऑफिस में बैठ जाएंगे, बगैर एक्सरसाइज के, बगैर अच्छी न्यूट्रिशन के, बगैर भाग दौड़ के, बगैर जिस्म को एक्सरसाइज किए हुए और उस खुराक को जो हम खाते हैं उसको जुज़्वे बदन बनाए हुए, एक्सरसाइज के बगैर, तो जाहिर है ये प्रॉब्लम तो आएगा। फिर अगर हम बुढ़ापे में हम पॉजिटिव चीज़ों के बजाय नेगेटिव चीज़ों को सिर्फ ले आए तो फिर भी ज़हनी उलझने भी बढ़ेंगी। तो बुढ़ापे में होता क्या है? बेसिकली ये अगर चार्ट पे देखें तो हमारे फेफड़े कम काम करने लगते हैं, हमारी जो कमर की हड्डी है और हमारी पूरी हड्डियां जो है ये कमज़ोर पड़ने लग जाती हैं, हमारे फेफड़े कमज़ोर पड़ने लग जाते हैं, हमारे पानी के जुज़ियात कम हो जाते हैं, हमारी ब्लड सर्कुलेशन कम हो जाती है, हमारी नर्व सिकुड़ने के अमल से दो चार हो जाती हैं। और क्या इन सब का मदावा अल्लाह ताला और साइंस ने हमें शऊर रखते हुए अता नहीं किया? मैं चंद एक तजावीज़ देना चाहता हूँ। अगर आप वो तजावीज़ फॉलो करें तो हम भी अपनी लाइफ एक्सपेक्टेंसी भी बढ़ा सकते हैं और अपनी तादेर ज़िंदगी जितनी अल्लाह ताला ने अता की है उसको अच्छी हालत में, बुढ़ापे की तरफ, डेडलाइन की तरफ अच्छी हालत में, सेहतमंद अंदाज में बढ़ सकते हैं। नंबर 1, न्यूट्रिशन उतनी लें जितनी हमारी ज़रूरत है, और न्यूट्रिशन सिलेक्टेड लें। जैसे ही एज बढ़ती है खाना पीना कम हो जाता है क्योंकि अब्जॉर्प्शन कम हो जाती है, हमारी अंतड़ियाँ जो है वो उस तरह उसको प्रोसेस नहीं करती फूड को जिस तरह के जवानी में करती हैं कि सब कुछ खाया पिया ठीक। लेकिन जैसे ही हम एज में बढ़ते हैं उनकी एब्जॉर्प्शन कम हो जाती है, हमारे जिस्म में वो एब्जॉर्प्शन नहीं रहती। सब चीज़ों की हमारी बॉडी में सेल्स की लाइफ है, लेट्स से रेड ब्लड सेल्स की लाइफ 120 डेज़ है, स्किन सेल्स की 19 डेज़, इसी तरह किडनी सेल्स की 21 डेज़। लेकिन जो ये नर्व्स हैं इनकी ताज़ ज़िंदगी है, इनमें एथेरोस्क्लेरोसिस और आर्टेरियोस्क्लेरोसिस की वजह से सिकुड़ने का अमल शुरू हो जाता है, लचक जाती रहती है, इनके अंदर सोजश आ जाती है, इनके अंदर अकड़ाहट आ जाती है, जिसकी वजह से ये कमज़ोर पड़ना शुरू हो जाती हैं। लेकिन हाँ, अगर हम इनको एक्सरसाइज देते रहें, इनको चलते फिरते अपनी ज़िंदगी गुजारें, इनको इनकी रिक्वायरमेंट के मुताबिक एक्सरसाइज दें, न्यूट्रिशन दें, तो ये बेहतर रह सकती हैं। सबके साथ ऐसा नहीं होता, सबके साथ एक ही जैसा बीमारियां नहीं आती। वो बुढ़ापा क्या जवानी की तरफ गुजारा जाए, अच्छी सेहतमंद अंदाज में गुजारा जाए, उसको बुढ़ापा नहीं कहना चाहिए, उसको एक अच्छी ज़िंदगी, अच्छा बुढ़ापा कहना चाहिए। गोल्डन ईयर्स में शामिल होता है वो, जब चलते फिरते काम काज भी किया जाए और काम करने के काबिल भी हों आप, तो उसको एक अच्छी सेहत के साथ बुढ़ापा शुमार किया जाएगा। मैं गुजारिश कर रहा था कि ये नर्व्स जब सिकुड़ने लगती हैं, प्रोसेस कम करने लगती हैं, इनमें ब्लड सर्कुलेशन कम हो जाती है, तो उस सूरत में हमारी हड्डियों का जो स्ट्रक्चर है, जो मेन हमारा जिस स्ट्रक्चर पे हम खड़े हैं वो भी कमज़ोर पड़ना शुरू हो जाता है, क्योंकि उसके अज्जा कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस, सिलिकॉन, कॉपर और फ्लोराइड वगैरह उस तक नहीं पहुँचते। फिर हम अगर एक्सरसाइज ना करें
تو ان میں اسٹفنس بڑھتی جاتی ہے۔ پھر اگر نیوٹریشن ایک حد سے زیادہ لی جائے تو وہ ابزارب نہیں ہوتی۔ ہمیں اگر لمبی زندگی بسر کرنی ہے، صحت مند انداز میں بسر کرنی ہے، تو اس میں ہمیں نہ زیادہ موٹا ہونا ہے اور نہ بہت زیادہ تھن ہونا ہے۔ جیسے ہم ایج میں بڑھتے ہیں، یہ ہماری سکن جو ہے، یہ اس کے اندر جو یہ بھی دو حصوں میں ہے نا، ڈرمیز اینڈ ایپیڈرمیز۔ اندر والی جلد جو ہے وہ سیلز بنانا کم کر دیتی ہے، باہر والی جلد میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ ہم بلوغت کی عمر میں پہنچنے کے بعد اوپر کی طرف نہیں بڑھتے بلکہ سائڈ کی طرف پھیلنا شروع کر دیتے ہیں، بہت زیادہ نیوٹریشن لیں گے۔ تو ہمیں اپنے جسم کو متناسب رکھنا ہے صحت مند انداز میں۔ پھر اگر آپ نیوٹریشن جو ایک انسان کی ضرورت ہے 1500 سے 3000 کیلریز کے درمیان، بہت زیادہ کام کاج کرنے والے کو 3000 کیلریز، لیکن اپنا جسم کمزور کرنے کے بجائے میں یہ سجیسٹ کروں گا ٹیک انف نیوٹریشن، لیکن اس کو ایبزارب کریں، اس کو جزو بدن بنانے کے لیے ایکسرسائز کریں۔ اگر آپ ایون واک ہی کریں، جیسے ایج بڑھتی ہے، اگر جاگنگ نہیں کر سکتے، اگر ہماری ٹانگوں میں اسٹرینگتھ کم ہو گئی ہے اور ہمیں سانس چڑھنے لگتا ہے، تو اس کے لیے اگر ہم ایکسرسائز کریں گے تو سانس بھی بہتر ہو جائے گا۔ اگر آپ واک ہی کریں تو یہ ڈایافرام جو ہے یہ پھولتی ہے، سانس جب چڑھتا ہے تو یہ ڈایافرام حرکت کرتی ہے، جب سانس لیں گے ڈایافرام پھولے گی تو اس کو فلیکسیبلٹی ملے گی، اور فلیکسیبلٹی ملے گی، اور جو 3 کروڑ ایئر سیکس ہوتے ہیں ہمارے پھیپھڑوں میں ابتدائی ایام میں، جوانی میں، وہ آہستہ آہستہ سکڑنے لگتے ہیں بلغم سے، پولوشن سے اور ساری چیزوں سے۔ پھر ہمیں یہ پولوشن کی بات ہوئی تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ آپ کا چوائس ہے نا، کہ آپ بہت زیادہ دھوئے میں رہتے ہیں یا آپ تھوڑا سا بچ کے رہتے ہیں اس سے، یہ سگریٹ نوشی سے، یہ جو ہر وقت دھواں گاڑیاں کا اڑ رہا ہے، آپ کوئی ایسا راستہ اختیار کرتے ہیں، پارکوں میں جاتے ہیں، سانس کی ایکسرسائز کرتے ہیں اور اپنے جسم کے 360 جوائنٹس کو حرکت دیتے ہیں، جیسا کہ ایون یوگا میں کیا جاتا ہے، جیسا کہ ایون بھاگ دوڑ میں جو جاگنگ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں، ان کو حرکت دیتے ہیں۔ جب آپ ایون پاؤں موو کرتے ہیں تو اس میں جو جوائنٹس ہے وہ حرکت کرتے ہیں نا، جب آپ بازوؤں کو حرکت دیتے ہیں تو اس کے یہ جو جوائنٹس میں سپیس ہے یہ بہتر رہتی ہے نا۔ اسی طرح آپ کے مسل جو ہے جو بڑھاپے میں ڈھلکنے لگتے ہیں، جلد لٹکنے لگتی ہے، اگر آپ جلد کو، اپنے سکن کو نیوٹریشن دیں اور ان کو ایکسرسائز دیں تو وہ بہتر رہ سکتی ہے۔ اسی طرح یہ گلے کے گلینڈز جو ہیں یہ 5th ورٹیبرا سے کنٹرول ہوتے ہیں، 5th ورٹیبرا سے، جیسا کہ آپ چارٹ پہ دیکھ رہے ہیں۔ اگر یہ گلینڈ صحیح رہتے ہیں تو آپ کو کھانسی اور وہ جو کہتے ہیں کھنگ تاپ والا وہ عمل نہیں ہوتا، وہ اس سے آپ بچے رہتے ہیں۔ اسی طرح آپ اگر گردن کے 6 ورٹیبرا کو اپنی جگہ پہ ایکسرسائز دیتے رہیں، ان کو کائروپریکٹر سے ایڈجسٹمنٹ کراتے رہیں، تو آپ کے بازوؤں کے گرپ جو ویک ہوتی ہے بڑھاپے میں، یہ ویک نہیں ہوتی، یہ سٹرونگ رہتی ہے۔ یہ ان کو ایکسرسائز دیتے رہیں، اور اپنے مسلز کو جب ایکسرسائز دیں گے تو نہ صرف یہ لوز نہیں ہوں گے بلکہ اسٹرینگتھ میں رہیں گے، اور یہ اپنی اسی طرح طاقت کو بحال رکھیں گے جو آپ کو جوانی میں میسر تھی۔ اسی طرح اگر ہم وہ جو کہتے ہیں میاں محمد صاحب کہ لکی پیڑا ہڈی پیڑا لوکی کہن چک چک اصلی گل میاں محمدہ وچوں گئی ہے مک، وہ نیوٹریشن لیتے رہیں، اس کو کائروپریکٹر سے ایڈجسٹمنٹ کراتے رہیں، ایکسرسائز دیتے رہیں، تو یہ اٹھنے بیٹھنے میں جو دقت ہے، جو یہ لچک ہے، یہ ہماری قائم رہے گی، کیونکہ ڈسکیں اگر اپنی جگہ رہیں گی، ساری کی ڈسکیں 23 ڈسکیں ہیں 24 ورٹیبراس کے درمیان میں، اگر یہ اپنی جگہ آپ رکھنا چاہتے ہیں تو ان کو اپنی نیوٹریشن بھی دیں، دیٹ از کیلشیم، وائٹامن ڈی، میگنیشیم، فاسفورس، سلیکن، کاپر، فلورائڈ، اینڈ آف کورس کولاجن از اباؤٹ 35% آف دا بونس۔ تو ان کو ساتھ کائروپریکٹر سے ایڈجسٹمنٹ بھی کراتے رہیں، تو یہ اپنی جگہ پہ رہیں گی اور آپ کو اسٹرینگتھ دیتی رہیں گی، آپ کو لچک دیتی رہیں گی، آپ کو انف بلڈ سرکولیشن ملتی رہے گی، جس سے آپ بڑھاپے میں بھی زندگی جتنی اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے متعین کی ہے اس کی طرف آپ صحت مند انداز میں بڑھ سکیں گے۔ اور ہمیں صحت مند انداز میں بڑھنا ہے اگر آپ اپنی زندگی کو بہتر رکھنا چاہتے ہیں، بڑھاپے میں اس معذوری سے بچنا چاہتے ہیں جو کچھ لوگوں کو آ جاتی ہے، تو اس کے لیے آپ کو یہ چند ایک تجاویز پہ عمل کرنا آئے گا۔ نیوٹریشن پوری لیں، ایکسرسائز کریں، ذہن کو پازیٹیو رکھیں، پالوشن سے بچیں، نیند پوری لیں اور ایکسرسائز کرتے رہیں۔ گاڈ بلیس یو، اچھی زندگی کے ساتھ۔
آگے کی طرف بڑھیں اور بڑھاپے کو بڑھاپا نہ سمجھیں بلکہ ایک صحت مند انداز میں اس کو فیس کریں۔ اسٹے بلیسڈ۔ اللہ حافظ۔